बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 25 फरवरी बरोज जुमेरात हम बात करेंगे यूसुफ रजा गिलानी को नून लीग का बड़ा सरप्राइज, इसकी डिटेल क्या है उसको आज के वीलॉग में डिस्कस करेंगे और आपको बताऊंगा कि कैसे हमजा शहबाज ने रिहा होते ही मरियम नवाज पर नई बिजलियां गिरा दी हैं और एक तरफ खुशी के शामियाने तो दूसरी तरफ गम का मातम कैसे मच गया है, इसको भी आज के वीलॉग में डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और आपके कुछ सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। मैं आपको बता दूं, यूसुफ रजा गिलानी को जब लॉन्च किया गया था तो यही हिकमत अमली अपनाई गई थी कि नवाज शरीफ चाहता था किसी न किसी तरह सेनेट के चेयरमैन के लिए आगे लाया जाए तो फजलुर रहमान को लाया जाए, क्योंकि नवाज शरीफ का एतमाद फजलुर रहमान पर ज्यादा था। वहीं दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी हो या फिर बिलावल भुट्टो जरदारी, ये लोग किसी तौर पर भी नहीं चाहते थे कि ये गेंद जो है वो फजलुर रहमान के कोर्ट में जाए और ये जो है वो किसी तौर पर भी चेयरमैन सेनेट के लिए आगे ना आ सकें। दूसरी जानिब जो है वो नवाज शरीफ का जो पल्ला था वो फजलुर रहमान की तरफ था, लेकिन ये गिलानी को जब लॉन्च किया गया था बिलावल भुट्टो आसिफ अली जरदारी की जानिब से, तो नवाज शरीफ को मजबूरन घुटने टेकने पड़े कि यूसुफ रजा गिलानी की सपोर्ट के लिए ज़ाहिरी तौर पर सामने आना पड़ा। वहीं पर जो है वो खदशात जाहिर होना शुरू हो गए कि नून लीग जो है जिसके अंदर ऐसे जो है वो एक धड़ा मौजूद है, एक खास ऐसा ग्रुप मौजूद है एमपीएस का, अराकीन असम्बली का, जो कि यूसुफ रजा गिलानी को किसी तौर पर भी नहीं चाहते। इन्होंने अपने माजी के बयानात को भी नहीं देखा कि किस तरह नवाज शरीफ, अब आप सोशल मीडिया पे उन वीडियोस को देख लें कि कैसे नवाज शरीफ ये कह रहा है कि हम लोग जो है वो यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ तहरीक लेके आ रहे हैं और इन्हें वजीर आजम रहने का कोई हक नहीं है। वहीं दूसरी जानिब आज उनका बयानिया बदल जाता है और वो लोग यूसुफ रजा गिलानी को सपोर्ट करने की बात करते हैं, तो किसी हद तक उनके जो कारकुन हैं नून लीग के और नून लीग के जो अराकीन असम्बली हैं, उनमें एक खास धड़ा ऐसा पाया जाता है जिसने यूसुफ रजा गिलानी को वोट ही नहीं करना, और इसका खदशा आज यूसुफ रजा गिलानी ने अपने बयान में जाहिर किया है और उन्होंने कहा है कि अगर मैं हार जाता हूं तो ये कोई अचंभे की बात नहीं होगी, ये कोई हैरानगी की बात नहीं होगी। क्यों हारना है? इसने हारना इसलिए है कि नून लीग इसे जो है वो सपोर्ट नहीं करने जा रही। अगरचे जो लोग मरियम नवाज के साथ हैं वो लोग तो सपोर्ट करेंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने जो है वो जैसे जलील शरकपुरी हैं, शरकपुर से एमपीए हैं नून लीग के, उन्होंने पहले मरियम नवाज के फैसलों पर काफी ज्यादा एतराजात किए और आज भी उन्होंने कुछ ऐसा ही किया। मैं आपको बता दूं, एक तरफ तो खुशी के शामियाने हैं तो दूसरी तरफ गम का मातम कैसे पड़ चुका है। हमजा शहबाज की कल जब जमानत हुई मनी लॉन्ड्रिंग केस में, तो उस सिलसिले में एक तरफ हमजा शहबाज के चाहने वाले जो कि हमजा के नारे लगाते हैं। हमजा शहबाज के बारे में आपको बता दूं, जब शहबाज शरीफ वजीर आला थे उस वक्त हमजा शहबाज जो है वो पंजाब में न सिर्फ बड़े मजबूत पाए गए बल्कि पंजाब में उनका जो है एक तूती बोलता था, और उन्हें शहबाज शरीफ ने लॉन्च ही इसलिए किया था कि जो पंजाब में नून लीग की जो अक्सरियत थी, ताकत थी, वो सारी की सारी हमजा शहबाज के साथ थी। कल जब हमजा शहबाज रिहा हुए, उनके मचलके जो जमा कराए गए, उसके बाद आज जब उनकी रिहाई इसको मुकम्मल इसका जो प्रोसीजर कंप्लीट होगा, उसके बाद से अगर वो सामने जाते हैं उनका आगे प्लान क्या है ये भी सामने आ चुका है और बताया ये जा रहा है कि हमजा शहबाज जो है वो हुकूमत के खिलाफ एक टफ टाइम लेकर सामने आएंगे और खास तौर पर उनकी कोशिश होगी कि हुकूमत को मुकम्मल तौर पर टारगेट किया जाए, लेकिन साथ ही साथ वो इदारों के खिलाफ किसी किस्म का बयान नहीं देंगे। ये भी जराए का ये भी कहना है कि उनके साथ जो लोग हैं, जो लोग उनके करीबी हैं, उन्होंने ये बताया है कि हमजा शहबाज नहीं चाहते जो मरियम नवाज बयानिया लेके जा रही हैं, जो मरियम नवाज ने जैसे इदारों को टारगेट करने की ठान रखी है, कैसे वो फौज के खिलाफ जबान इस्तेमाल करती हैं, मुल्क की जो सलामती के इदारे हैं उनके खिलाफ जबान इस्तेमाल करती हैं, अदालतों के खिलाफ आए रोज उनके मुतनाज़ा बयानात सामने आते रहते हैं, वो सिलसिला जो है वो अब हमजा शहबाज आके रोकेंगे और हमजा शहबाज अपनी तोपों का रुख जो है वो सिर्फ हुकूमत के खिलाफ रखेंगे, इमरान खान के खिलाफ रखेंगे और किसी तौर पर भी जो है वो मरियम नवाज के बयानियों को, नवाज शरीफ के बयानियों को सपोर्ट नहीं। इस लिहाज से नून लीग के लिए ये इंतहाई परेशान कुन बात है और किसी तौर पर भी इसके साथ चलना इनको महाल नजर आता है। आज भी शहबाज शरीफ की आशियाना हाउसिंग रेफरेंस में समाअत थी लाहौर की इत्तेसाब अदालत में, जब उनकी ये
سماعت جاری تھی اس وقت شہباز شریف نے یہ کہا کہ میری جو ایمانداری ہے اس کے ڈنکے ہیں اور پورے پنجاب میں نے ایک پائی کی بھی کرپشن نہیں کی. بھائی آپ نے اگر نہیں کی تو آپ کو پروف کرنا چاہیے, آپ کو زبانی باتوں سے نہیں کام لینا چاہیے بلکہ آپ کو ایسے ثبوت سامنے لے کر آنے چاہیے. انہوں نے آحت چیمہ کی بھی تعریف کی. آحت چیمہ کی تعریف شہباز شریف کے منہ سے بنتی تو ہے کیونکہ آحت چیمہ جب ایل ڈی اے کا ڈی جی تھا تو اس وقت اس نے صحیح ان کی نوکری کی ہے, اور کسی شریف خاندان کے لیے جس طرح وہ کام کرتا رہا ہے اور جس طرح بیوروکریسی میں رہتے ہوئے اس نے ایسے اقدامات کیے کہ جس نے نہ صرف جاتی عمرہ کی سائٹ پہ جو زمین تھی جو قبضہ گروپوں انہوں نے جو ہے قبضے کیے, اور جو زمین انہوں نے جو ہے وہ سستے داموں سرکاری اراضی کو اپنے ناموں پہ ٹرانسفر کروایا, وہ بھی کسی اور کا مرہون منت نہیں بلکہ یہ نوکری جو سر انجام دی وہ آحت چیمہ نے دی. اور آحت چیمہ کا ذکر آج ہم نے لاہور احتساب عدالت میں شہباز شریف کے منہ سے جب ان کی تعریف سنی. شہباز شریف کو آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم میں جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ ریفرنس کا سامنا ہے, سماعت اس پر چل رہی ہے. آپ کو میں بتا دوں جتنی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں خاص طور پر پاکستان کے جو صوبائی کیپٹل پنجاب کے لاہور میں جتنی بھی سوسائٹیز ہیں وہ ساری سوسائٹیز کے پیچھے بیک اینڈ پہ نون لیگ ہی ہے. اور پراپرٹیز میں آپ کو پتا ہے کہ پراپرٹیز میں سب سے زیادہ کرپشن کے چانسز ہوتے ہیں کیونکہ انہی ہاؤسنگ سوسائٹیز کو اور جتنے بھی میگا پروجیکٹس لانچ کیے گئے اس وقت آشیانہ ہاؤسنگ سکیم فلیٹس اور گھر لوگوں کو پرووائڈ کرنے کے لیے بنائے گئے تھے, لیکن جب یہ چیزیں سامنے آئیں کہ کس طرح انہوں نے اپنے من پسند لوگوں کو یہ ٹھیکے دیے, یہ کانٹریکٹس کیے اور کس طرح انہوں نے جو پرسنٹیجز اپنے لیے لے لیں, اس کے بعد سے یہ حالات پیدا ہو گئے ہیں کہ یقیناً اب ان کو نہ صرف عدالتوں سے منہ کی کھانی پڑے گی بلکہ عوام بھی ان کا احتساب کرے گی. میں آپ کو بتا دوں حمزہ شہباز جب سے جو ہے وہ باہر آئے ہیں, آج جب ان کی طرف سے جو ہے وہ رہائی کا سلسلہ مکمل ہوگا اس کے بعد سے مریم نواز انتہائی جو ہے وہ سیریس ہونے جا رہی ہیں, اور اس حوالے سے مریم نواز کو جیل یاترا بھی ہو سکتی ہے کیونکہ ان کے جو کیسز ہیں خاص طور پر جس پر وہ ضمانت میں ہیں, اور دوسری جانب ان پر جو ہے سرکاری اراضی کے حوالے سے ایک کیس ہے جس میں 2 مارچ کو ان کی پیشی بھی ہے, اور اس میں بھی ان کو چانسز یہی ہیں کہ مریم نواز کو اب جو ہے وہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, اور اب نون لیگ کو جو سنبھالیں گے وہ حمزہ شہباز ہی ہیں. دوسری جانب جو بلاول بھٹو زرداری ہیں اور خاص طور پر پی ڈی ایم ہے, پی ڈی ایم کسی طور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کسی طور پر حمزہ شہباز یا شہباز شریف کے ساتھ نہیں چل سکتی. انہوں نے چلنا ہے تو یا مریم نواز کے ساتھ یا پھر حسن حسین نواز جو ہے نواز شریف کے ساتھ چلیں گے. انہوں نے جو ہے وہ ان کے ساتھ چلنا ان کا محال ہو سکتا ہے. اس سلسلے میں آپ کو میں بتا دوں کہ پی ڈی ایم میں ایک بڑی درار اس وقت بھی سامنے آئی جب فضل الرحمان کو چیئرمین سینٹ سے ہٹا دیا گیا. چیئرمین سینٹ کا ٹکٹ بھی ان کی جگہ پہ یوسف رضا گیلانی کو دے دیا گیا. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.